अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर और आफियत होंगे, अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, हमारा आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़रूरी सा टॉपिक है, क्योंकि इसमें अगर बच्चे इस बीमारी के शिकार हो जाएं तो उनकी पर्सनालिटी बिल्कुल डैमेज हो जाती है। जो यंग एज के लड़के और लड़कियां हैं, उनकी भी जो पर्सनैलिटी की ग्रूमिंग की एक एज होती है, अगर इस एज में उनको ये मसला हो जाए तो उनकी लाइफ टाइम के लिए एक किस्म की नाकामी उनकी ज़िंदगी में आ जाती है। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर पर। ये क्या होता है, इसकी अलामात क्या हैं, इसकी वजूहात क्या होती हैं, और इसके लिए कौन सी ऐसी बेज़रर अद्वियात होंगी होम्योपैथिक में कि अगर वो पेशेंट को दिए जाएं तो उसका ये मसला भी हल हो जाता है, और साथ साथ में उसे कोई भी ऐसे इसके एडवर्स इफेक्ट या साइड इफेक्ट्स ना देखने पड़े। इन तमाम बातों पर आगे चलकर डिस्कस करते हैं, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मेडिकल रिलेटेड वीडियोस आप लोगों को वक्तन फ़वक्तन मिलती रहे। व्यूअर्स, आपने ऐसे बच्चों को, जवानों को और इवन बड़ी उम्र के लोगों को भी देखा होगा कि वो बड़े एंग्शियस से हो जाते हैं। अगर 10, 15, 20 लोगों के सामने बात करनी पड़ जाए तो वो शर्माने लग जाते हैं, और उनकी पर्सनैलिटी बिल्कुल अमांद पड़ जाती है। यानी ये लोग किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म पर, ख्वा स्कूल में हो, ख्वा यूनिवर्सिटी में हो, ख्वा ख़ानदान का कोई फंक्शन हो, तो ये लोग वहाँ मजमे में जाने से घबराते हैं। इसे कहते हैं सोशल फोबिया। विवर सोशल फोबिया की जो आप लोगों ने देखा होगा कि कैसे लोग फिर अगर स्टेज पे जाते हैं तो उनके पसीने छूट जाते हैं, उनके हाथ पैर कांप रहे होते हैं, उनको लाइट हेडेड से होते हैं। वो यही मतलब उनके दिल में खौफ होता है कि अभी लोग हमारे बारे में क्या कहेंगे। जो हमारे माशरे का सबसे बड़ा अलमिया है कि लोग क्या कहेंगे, ऐसा ना हो मैं ये गलती कर जाऊं, ऐसा ना हो मैं ऐसे कह लूं और इसको तासुर लोगों पर कैसे पड़ेगा, फिर लोग कैसे रिएक्ट करेंगे और मुझ पर क्या क्या क्रिटिसिज्म करेंगे, क्या क्या बात करेंगे। इस टाइप के खौफ और वसवसे इन लोगों के जहनों में होते हैं, जिसकी वजह से वो जब भी सोशल प्लेटफॉर्म्स पर जाते हैं या किसी फंक्शन में जाते हैं या कॉलेज यूनिवर्सिटी में कोई स्टेज पे प्रोग्राम है बच्चों का होता है तो उसमें भी जाने से ये लोग घबराते हैं। स्कूल गोइंग बच्चे जो होते हैं वो आगे बैठने के बजाय पीछे बैठे रहते हैं कि ऐसा ना हो कि टीचर मुझे कह दे कि भाई आप उठे और सवाल का जवाब दें। यानी इस हद तक की एंजाइटी होती है कि जैसे किसी बहुत सख्त बीमारी में पेशेंट को मुख्तलिफ सिम्टम्स देखने पड़ते हैं। तो व्यूअर, हम चलते हैं और देखते हैं कि इसके अलामात क्या होती हैं। इसमें व्यूअर जो अलामात हैं, ऐसे लोग अगर इनको आप स्टेज पर या किसी भी ऐसे मजमे के सामने खड़ा कर दें या खड़ा करने से पहले ही अगर उनको पता हो कि अभी मुझे बुलाया जाएगा तो उनके पसीने छूट जाते हैं, उनका दिल जोर जोर से धड़कता है, उनके हाथ में ऐसा रेशा सा आ जाती है, हाथ पैर कांपने लग जाते हैं। और बाज तो ऐसे होते हैं कि उनकी बॉल मूवमेंट इतनी तेज हो जाती है कि वो एक बार वॉशरूम होकर आएंगे तब जाकर वो स्टेज पे जाएंगे, यानी उनको 10 से लग जाते हैं। ये लोग शर्माएंगे, आई कांटेक्ट नहीं कर सकेंगे, इनको नोजियाटिक सी फीलिंग होगी, यानी मतली की सी कैफियत होगी, इनका सर जो होगा इनको खालीपन उसमें लगेगा, और उन्हें ये डर होगा कि अभी मैं बेहोश हुआ पड़ा हूँ। यानी उस सिचुएशन से वो इतने ट्रांस में आ जाता है कि वो यही सोचता है कि ऐसा ना हो कि मुझे चक्कर आ जाए और मैं बेहोश ही हो जाऊँ। यानी इस लेवल तक इनकी एंजाइटी होती है, और इनके मसल्स में भी ऐसे फड़कन सी होती है।
ان کو اپنے گھٹنوں میں کمزوری سی محسوس ہوتی ہے، جیسے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کھڑا ہونا مشکل ہو رہا ہے، جیسے میں ہمارے پیر ہمارا وزن ہی نہیں اٹھا سک رہی، اتنے حد تک وہ اینزائٹی یعنی بے چینی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ویورز، اب ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی ایسی وجوہات ہیں کہ بعض لوگوں کو سوشل فوبیا یا سوشل انزائٹی ڈس آرڈر ہو جاتا ہے۔ اس میں جو سب سے پہلی چیز ہے وہ تو ہے جینیٹک ٹریٹس، کہ اگر والدین میں یا خاندان میں ایسے لوگوں کی بھرمار ہے کہ جو شرمیلے سے ہیں، جو نہیں جانا چاہتے ایسی گیدرنگ میں، اور ایسے لوگوں میں تنہا سے لوگ ہوتے ہیں، گیدرنگ میں جاتے ہیں تو ان کی حالت خراب ہو جاتی ہے، اگر ان کو بولنے کے لیے کہا جائے تو ان کی طبیعت ناساز سی ہو جاتی ہے۔ تو اگر والدین میں یہ ٹریٹ موجود ہیں، یہ خصلتیں ہیں، تو بچوں میں بھی یہ چیز آ جاتی ہے۔ دوسرے میں فیکٹر جو ہے، کازیٹیو فیکٹر جو ہے وہ ہے برین میں کچھ علاقہ ہوتے ہیں میگلیڈا اسے کہتے ہیں، کہ اگر وہ زیادہ ہائپر ایکٹیو ہو تو ایسے لوگ بھی شرمیلے ہوتے ہیں اور انزائٹی کے شکار ہو جاتے ہیں کسی بھی ایسے پلیٹ فارم پر جانے سے پہلے بھی، اور اگر وہ چلے جائیں تو وہاں ان کے لیے بولنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ان لوگوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے کہ جن کی زندگی میں کچھ ایسے تلخ تجربات ہو چکے ہوں کہ کبھی وہ سٹیج پر گئے ہوں اور ان بیچاروں سے کچھ غلطی ہو گئی اور اوپر سے ہوٹنگ ہوئی ہو، یا سیکشول ایبیوز کے پیشنٹ جو ہوتے ہیں ان میں بھی کانفیڈنس لیول بڑا لو ہوتا ہے، یا کوئی گھریلو جھگڑے تنازعات زیادہ ہوں اور وہ بچے بھی بہت زیادہ اس مسئلے کے شکار ہو جاتے ہیں۔ چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں ہومیوپیتھک کا رول کیا ہے۔ اول تو ہم نے کازیشن دیکھنی ہے کہ وہ کس کاز کی وجہ سے اس مسئلے میں پھنسا ہوا ہے۔ جب کاز سامنے آتا ہے تو اس کے بعد میڈیسن ہم اس کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں۔ میں نے نیچے ڈسکرپشن میں تمام ادویات جو کہ پاسبل ہیں سوشل فوبیا کے لیے یا سوشل انزائٹی ڈس آرڈر کے لیے، علامات کے مطابق میں نے ادھر بھی لکھی ہے۔ یہاں میں آپ کو اگزامپل کے طور پر صرف 3 ایسی بہترین ادویات بتاؤں گا کہ جس سے 80 to 90% کیسز ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اس میں ٹاپ آف دی موسٹ میڈیسن جو ہے وہ ہے ایکونائٹ۔ ایکونائٹ 30 طاقت میں آپ ایسے لوگوں کو دے سکتے ہیں کہ جن کو خوف ہو، جن کو بے چینی ہو، کسی بھی پلیٹ فارم پہ جاتے ہوئے انہیں خوف ہو، بے چینی ہو، اور ان کے پسینے چھوٹ جائے، ساتھ میں ان کے دل کا جو دھڑکن ہے وہ بڑھ جائے، اور وہ خود میں بے تحاشا کمزوری محسوس کرے اور اس بھیڑ کا یا اس مجمع کا سامنا نہ کر سکے، تو ایسے میں ایکونائٹ 30 طاقت میں 2 قطرے اگر مریض کو آپ دیں گے تو اس کے یہ مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ یہاں میں آپ کو ایڈ کرتے چلوں ایک کلینیکل ایکسپیرینس کے ایسے بچے جو انٹرویوز کے لیے جاتے ہیں تو اکثر آ جاتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب انٹرویو کے اس میں اندر جاتے ہوئے ہی ہمارے اوسان خطا ہو جاتے ہیں، تو اس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ان بچوں کو ہم ڈسکٹ بنا کر دے دیتے ہیں ایکونائٹ 200 طاقت میں، اور ان کو بتا دیتے ہیں کہ جب آپ اپنے اس کے لیے جائیں انٹرویو کے لیے تو اس صبح آپ نہار یہ 2 گولیاں زبان پر رکھ کر چوس لیں، اور اس کے بعد جب آپ ناشتہ واشتہ کر کے انٹرویو پر جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو کوئی فوبیا، کوئی ٹینشن، کوئی بے چینی، کوئی فیئر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اور ہوتا ہے وہ بعد میں آ کر بتاتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں بہت اعلیٰ پایا کا ہمیں کانفیڈنس ملا، اور نہ ہمیں وہاں انزائٹی کا پرابلم ہوا، نہ کوئی اور پرابلم ہوا۔ اس کے بعد ایک اور دوائی آتی ہے، اسے کہتے ہیں لائکوپوڈیم۔ لائکوپوڈیم میں بھی اعتماد کی بے تحاشا کمی ہوتی ہے، اور بندے کو اتنا اعتماد نہیں ہوتا کہ میں سامنے والے سے بات کر رہا ہوں تو میں اپنا میسج اس کو کنوے کر بھی سکوں گا کہ نہیں، اور بات کرتے کرتے بھی اس کی وہ جو ٹون ہوتا ہے اس میں نہ کانفیڈنس ہوتا ہے، نہ وہ بات کو پوری طرح سمجھا سک رہا ہوتا ہے۔ تو اس ٹائپ کے علامات اور انزائٹی میں آپ اگر لائکوپوڈیم 200 طاقت میں 2 قطرے روزانہ رات کو سوتے وقت دیں گے تو ان لوگوں کا جو
कॉन्फिडेंस लेवल है वो भी बढ़ जाएगा और वो किसी भी सोशल एंजाइटी वाली अलामात की वजह से नाकाम नहीं होगा। फिर ऐसे लोग आ जाते हैं व्यूअर्स के, अगर उनको पता है कि मैंने घंटे आध में आगे स्टेज पर जाकर या इंटरव्यू के लिए जाना है या स्टेज पे जाना है या मैंने कोई बात करनी है, तो इनको उससे पहले इतने सेवेयर बाउल मोमेंट यानी उनके पेट में मरोड़ से उठते हैं कि वो स्टेज या उस काम पे जाने से पहले वॉशरूम जाएंगे और उनको यानी जैसे कहते हैं एंजाइटी से ही उनको दस्त लग जाते हैं और एज़तराब की कैफियत होती है, कपकपी सी होती है, जिस्म में हाथों का लर्जा होता है, पसीने छूट जाते हैं और जिस्म में एक अंदरून तूफान सा उठ जाता है कि अभी पता नहीं क्या होगा। तो ऐसे मरीजों के लिए आप जलसेमियम 30 ताकत में याद रखें कि अगर उनको 2-2 कतरे 3 टाइम आप देंगे तो उनके ये तमाम अलामात भी उसके साथ ख़त्म हो जाएंगी। व्यूअर्स, ये था आज का टॉपिक और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ इसको शेयर कर दें। मिलते हैं किसी ऐसे ही अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।